जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है दोस्तों। मैं अदनान राना उसामा ट्रेडर से आज आपके साथ जो है ना एक टॉपिक शेयर करूंगा। वो टॉपिक है कि काफ़ी दोस्तों ने पूछा है कि यार बिजनेसमैन कौन बन सकता है। ठीक है, तो आज मैं आपको बिजनेसमैन की कुछ निशानियां बताऊंगा कि कौन बिजनेसमैन बन सकता है और कौन बन ही नहीं सकता। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि बिजनेसमैन जो है ना हमेशा वो शुरू दिन से ही जो है ना वो बिजनेसमैन होता है। उसकी निशानियां क्या हैं कि एक तो जो भी काम करेगा उसको बड़े तरीके से सलीके से, घर में अगर वो है ना पढ़ाई के ज़माने में है, ठीक है, तो वो अपनी चीज़ों को बड़े डिसिप्लिन से रखेगा। ठीक है, उसकी स्कूल बैग्स हैं, ठीक है, उसके अपने शूज़ हैं, उसके इवन के वो जिस बेड पे भी सोता है ना तो उस बेड के ऊपर भी वो अपना जो है ना पूरी एक एक चीज़ का जो है ना वो ख्याल रखता है और ज़िम्मेदार होता है। उसको अगर कोई बंदा कोई काम कह दे ना, ठीक है, घर वाले ही कोई काम कह दें तो जान नहीं छुड़ाएगा, बल्कि उसको बड़े पूरे तरीके से और सलीके से उसको जो है ना वो मैनेज करेगा। उसको टेंशन होगी कि यार मुझे किसी ने ये काम कहा है तो उसने वो काम करना है। ठीक है, उसके बाद क्या होगा कि जब वो अर्निंग के ज़माने में आएगा, ठीक है, तो अगर कहीं जॉब करता है तो मैं तो ये कहूँगा कि हर बंदा बिजनेसमैन जो है ना वो बनने से पहले कहीं ना कहीं एक दफ़ा जॉब ज़रूर करे। ठीक है, जॉब करने से उसको जॉब का भी एक यानी कि सीखने का मौका मिल जाता है। ठीक है, और लर्निंग जो है ना वो ज़रूरी है। सीखने के बगैर मैं नहीं कहूँगा, आपको रिकमेंड करूँगा ही नहीं कि आप लोग बिज़नेस की तरफ डायरेक्टली आ जाएँ। जो कहते हैं ना कि नहीं जी हमें तो जो है ना वो बिज़नेस, इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है, इसमें कौन सा ये है वो है फलां है, तो मैं नहीं कहूँगा। बेशक उनके घर वाले बिजनेसमैन हों, अगर घर वाले भी हैं तो घर वालों के साथ टाइम दें। ठीक है, भाई है, बाप है या कोई भी है, उनके साथ पूरा प्रॉपर टाइम दें, अपने आप को उनके साथ लगाएं, जोड़ें। ठीक है, और देखें कि वो क्या कर रहे हैं, सारे कैसे कर रहे हैं, तो फिर जो है ना वो उसको करें। तो अगर कहीं जॉब करे तो जॉब भी इस तरीके से करे कि मैंने अपने जो है मालिक को यानी कि उसको कहने का मौका नहीं देना। ठीक है, मैं खुद जो है ना वो हर चीज़ को मैनेज करूँगा। मिसाल के तौर पे उसने आपको कहा है जी ये 100 आइटम जो है ना इसको पैक करनी है आपने, और इसको पैक करके इसको ये करना है या वो करना है या जो भी उसने काम दिया है, तो उसको अपनी ज़िम्मेदारी समझ के उसको करे। उसको ये समझे कि यार ये मेरा अपना काम है। और जो बंदा अपना काम समझ के करेगा ना किसी का काम, तो मेरे से लिखवा लें कि वो बड़ी जल्दी जो है ना वो अपने काम में भी महारत हासिल करेगा। इवन के अगर उसको लगता है ना कि यार एक लाइट जो है ना कारखाने की, फैक्ट्री की या ऑफिस की एक लाइट भी चल रही है और उसको ये फील हो रहा है कि यार इसका बिल आएगा, ठीक है, या कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ उसको नज़र आती है कहीं पड़ी हुई, तो उसको उठाता है, उसको बड़े तरीके से उसको रख देता है। ठीक है, अगर उसको कोई ऑर्डर डिलीवरी का मिलता है कि यार इसको आपने डिलीवर करना है, ठीक है, वो पूरे तरीके से जाता है, उसकी डिलीवरी दे के आता है, फिर आके रिपोर्ट देता है, अपनी पूरी जो है ना एक असाइनमेंट कंप्लीट करता है। ठीक है, ये छोटी छोटी जो है ना बंदा अपने अंदर देखे। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं वो बस ठीक है टाइम ख़त्म हो गया, ठीक है जी हम अपने घर जाते हैं, अब कल देखेंगे या परसों देखेंगे। ठीक है, जो काम चोर होता है ना वो कभी बिजनेसमैन नहीं बनेगा, ये मेरे से लिखवा लें। जब तक आप किसी को फ़ायदा देने वाले नहीं बनते ना, आप कभी बिजनेसमैन नहीं बन सकते। और फ़ायदा किसको देना है, ज़ाहिर सी बात है जो बंदा आपको सैलरी देगा उसी को फ़ायदा देंगे ना। ठीक है, और अगर आपने 10 रुपये वाला काम उसको 50 रुपये वाला करके दे दिया ना, या चलो 50 रुपये वाला करके दे दिया ना, ठीक है, तो मेरे से लिखवा लें, आप अपना बिजनेस तो करेंगे तो अब तब तो तरक्की करेंगे ही। इस जॉब में रहते हुए आप अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तरक्की करेंगे। ठीक है, आपका ओहदा जो है ना वो बढ़ जाएगा, या आपका जो है ना वो लेवल वो बढ़ जाएगा, आपकी रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी। आपके जो जूनियर हैं वो आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, आपके सीनियर्स आपकी रिस्पेक्ट करेंगे। उसके बाद आपके जो ऑनर है वो आपकी कदर करेंगे। यानी काम करने वाले बंदे की हमेशा हर कोई कदर करता है।
ٹھیک ہے. اور جو کام کرتا ہے وہ ترقی بھی کرتا ہے, اور جب ترقی کرے گا تو اپنا بزنس بھی کرے تو اس میں بھی ترقی اللہ پاک دے گا. اور جو نکمے ہوتے ہیں, جو کامچور ہوتے ہیں, وہ بس کہتے ہیں کہ ہمیں تو موت ہی ان کو جو ہے نا وہ نظر آتی ہے کہ یار ہم نے یہ کرنا ہے, ہم نے وہ کرنا ہے. ٹھیک ہے, اللہ کرے یہ مالک جو ہے نا وہ سائڈ پہ نکل جائے تو ہم بھی بس سکون سے بیٹھیں, سکون سے جائیں, یہ وہ. تو یہ کافی جو ہے نا چیزیں ہیں کہ جو آپ کو اس کے اندر پائی جاتی ہیں. تو آپ اپنا انالیسس کر سکتے ہیں کہ ہم کبھی مالک بن سکتے ہیں یا ہم کبھی آنر بن سکتے ہیں کہ نہیں بن سکتے. ٹھیک ہے, تو ان ساری چیزوں کو جو ہے نا وہ آپ مد نظر رکھیں. تو میں تو آپ کو یہی کہوں گا کہ کوشش کریں کہ اپنے اندر جو ہے نا اتنی صلاحیت پیدا کریں کہ لوگ آپ کو جو ہے نا وہ ہائر کرنے کی تمنا کریں. یہ نہ ہو کہ یار آپ, بلکہ کوئی بھی کام ہے اس کے اندر آپ مہارت حاصل کریں. آپ مہارت حاصل کریں گے, اپنا نام بنائیں. اور کافی لوگ یہ کہتے ہیں یار ایک بزنس کی سمجھ نہیں آئی, اس کو فارغ کر دیں, دوسرا کر لیں. اس کی سمجھ نہیں آئی, اس کو فارغ کریں, وہ کوئی اور کر لیں. تو میں آپ کو یہ کہوں گا کہ کاروبار میرے خیال میں پہلے آپ نے جس فیلڈ میں جانا ہے کوئی 2-3 مہینے لگا کے چیک کر لیں. آپ کو سمجھ آئی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں سمجھ آئی تو کوئی اور کر لیں. ٹھیک ہے, لیکن اگر کسی کے اندر آپ نے کوئی 1 سال 2 سال 3 سال ٹائم لگا دیا ہے تو پھر اس کو پراپر اس کو کریں. اور آپ اس میں فلاپ بھی ہوں گے اور اللہ پاک آپ کو ترقی بھی دے گا. لیکن یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی بزنس جو ہے نا وہ برا ہے تو پھر کتنے کے چھوڑیں گے بزنس. جو ایک کو چھوڑ کے دوسرے کے چکر میں پڑے گا, دوسرے کو چھوڑ کے تیسرے کے چکر میں پڑے گا, وہ پھر انہی چکروں میں ہی رہے گا, اوپر کبھی نہیں جائے گا. تو جس کے اندر آپ کو نقصان ہوا ہے اس کے اندر ہی آپ کو ترقی ملے گی. اس کی کیا ریزن ہے؟ میں اس چیز کو نہیں مانتا تھا, لیکن اب میں نے مانا ہے, کیونکہ آپ کو وہ جو تجربہ ملتا ہے نا سر, وہ تجربہ آپ کو آگے لے کے جائے گا. اور وہ تجربہ کبھی بھی نکمے بندے حاصل نہیں کر سکتے. نکمے بندے ہمیشہ باتیں ہی کر سکتے ہیں, اور جو بندے نقصان کرتے ہیں وہی آگے جاتے ہیں. اور نقصان کرنے میں جو آپ کو چیزیں نظر آتی ہیں وہ باتیں کرنے والے کو نظر نہیں آتی. تو ہمیشہ اپنے تجربے کو ضائع نہ کریں. دیکھیں نا, آپ نے ایک کام کے اندر اتنا تجربہ آپ کو مل گیا ہے, آپ کو ٹھوکریں کھا کے اس کے اندر پتہ چل گیا ہے, تو اتنی ٹھوکریں کھانے کے بعد آپ اس فیلڈ کو جب کوئٹ کر جائیں گے, کوئی اور فیلڈ جوائن کر لیں گے, تو وہ اتنے سالوں کی جو ہے نا محنت وہ کدھر گئی. اب آپ کہتے ہیں جی ہم نے نقصان کر لیا ہے تو بس یار نہیں, اب کوئی کسی اور چکر میں. اور اللہ کے بندو, اس نقصان کے اندر تو آپ نے سیکھا ہے کہ ہم نے اب کیسے کرنا ہے. تو اب دوبارہ آپ نقصان تو نہیں کرو گے, لیکن میرا تو یہی آپ کو ہوگا کہ یار آپ کوشش کرو کہ کسی ایک فیلڈ میں رہ کے نا اسی کے اندر ہی پراپر چلو. ٹھیک ہے, اور اگر اس کے اندر آپ نے ٹائم اتنا لگا لیا ہے, اگر تو 1-2 ماہ لگائے ہیں, 1-2 ویک لگائے ہیں, آپ کو نہیں سمجھ آئی, اس کو فوری چھوڑ دو. ٹھیک ہے, لیکن جس کے اندر آپ نے تھوڑا سا وقت دیا ہے, بے شک آپ نے نقصان کر لیا ہے, وہ بزنس کا حصہ ہے, کاروبار کا حصہ ہے. نقصان, میں کہتا ہوں کہ جس بندے نے نقصان نہ کیا اس نے بزنس نہیں کیا. وہ کہے نا میں نے لاکھوں کما لیے, میں نے کروڑوں کما لیے, بھائی کما لیے, لیکن اس کے اندر کانفیڈنس نہیں آئے گا, اس کے اندر جگرا دل گردہ نہیں آئے گا. نقصان جس بندے نے کیا ہوگا نا اس کی کیفیت, اور جس نے نقصان نہیں کیا ہوگا اس کی کیفیت دیکھنا. جس نے نقصان کیا ہے وہ کروڑوں کا دوبارہ پھر کر جائے گا نا, اس کو پرواہ نہیں ہوگی. اور جس نے 1 روپے کا بھی نقصان ہی نہ کیا ہوگا وہ دن رات ڈرتا ہی رہے گا, وہ یہ نہ ہو جائے, وہ نہ ہو جائے. وہ کرتا رہے گا بزنس, لیکن ڈرے گا بہت زیادہ. لیکن کوشش کرو کہ اپنے آپ کو باہمت بناؤ, اپنے آپ کو ایک اچھا انسان بناؤ, اپنے آپ کو ایک اچھا بیٹا بناؤ, ایک اچھا بھائی بناؤ. سارا کچھ کرو گے تو اللہ پاک آپ کے لیے جو ہے نا وہ آسانیاں پیدا کرے گا. آپ ہر فیلڈ میں پھر اچھے ہوتے جاؤ گے. تو یہ چھوٹی سی میری ایڈوائس تھی کہ ہم بزنس جو ہے نا وہ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے, ہمارے اندر کیا نشانیاں ہوں. تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کرنا, اور باقی اللہ آپ کا جو ہے نا حامی و ناصر. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.